अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू अनीसास किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बलाई से आसान तरीके से देसी घी निकालने का तरीका। आप बहुत ही कम टाइम में बहुत ही सिंपल तरीके से देसी घी निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और घर में ही हर कोई अब देसी घी निकाल सकता है मेरे बनाए हुए तरीके के साथ, मेरे बताए हुए तरीके के साथ। अगर आप बलाई से देसी घी निकालना चाहते हैं तो जस्ट फॉलो माय रेसिपी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 10-15 दिन जो है हमने बलाई को कलेक्ट करना है, इसे फ्रीज़र में रखना है। 15 दिनों के बाद जब हमारे पास बलाई इकट्ठी हो जाए तो हमने उसको क्या करना है, फ्रीज़र से निकाल लेना है। जब वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो इसके अंदर हाफ़ प्याली जो है हमने दही की डाल के इसे पूरी रात के लिए ढाँप के रख देते हैं। जैसे हम दही जमाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसके अंदर दही डाल के आपने इसे बंद करके रख देना है। अगले दिन अगली सुबह आपने इसको एक ग्राइंडर जार में डालना है। हाफ़ ग्राइंडर जार हम बलाई का कर लेंगे, ठीक है। ये देखें, हम इसके अंदर बलाई डाल रहे हैं, जो कि इसके अंदर हमने दही डाल के हमने इसको ओवरनाइट रखा था। ये देखें, अब इसके अंदर हम 1 गिलास जो है वो ठंडा पानी डालेंगे। गर्मियां हैं तो हम ठंडा पानी डालेंगे, अगर सर्दियां हैं तो हम जो है वो नीम गर्म पानी इसके अंदर ऐड करेंगे। इससे क्या होता है कि मक्खन बहुत जल्दी ऊपर आ जाता है। 2-3 मिनट के लिए ही हम इसको ग्राइंडर को चलाएंगे और जल्दी से जो मक्खन है सारा ऊपर आ जाएगा और जो लस्सी है इसकी वो नीचे आ जाएगी सारी की सारी। ये देखें गाइस, हमने ये जग में ये देखें चलाया है, अच्छे से मक्खन ऊपर आना शुरू हो गया है। सिर्फ 2-3 दफ़ा ही ये देखें मक्खन बिल्कुल हमारा ऊपर क्रीमी सा बिल्कुल मक्खन जो है फ्रेश ये देखें ऊपर आ चुका है। इसमें से कोई स्मेल नहीं आती, कोई कुछ नहीं आता। इसको जस्ट आपने फ्रीज़र में रखना है, फ्रीज़ हुई होनी चाहिए बलाई। अगर आप नीचे रखेंगे फ्रीज़र में तो वो बिल्कुल इसमें स्मेल आ जाएगी और बहुत ज़्यादा हमारा देसी घी है जो वो फ्रेश नहीं निकलेगा। ये देखिए हमारी बिल्कुल फ्रेश बलाई है। इसको हमने एक ख़ास साफ़ सुथरे पैन में निकाल लेना है जिसके अंदर बिल्कुल पानी वगैरह बिल्कुल मत हो। और ये देखें, हाँ, हाथ की मदद से मैं ये जो है बलाई जो है वो निकाल रही हूँ ताकि पानी नीचे रह जाए और बलाई और मक्खन बलाई जो है हमारा मक्खन है वो हमारे हाथ से ये देखें इजीली आ जाएं। ये देखें बहुत ही क्रीमी बहुत ही फ्रेश मक्खन हमारा जो है वो 5 मिनट से भी कम टाइम में निकल आया। ये देखें सारा मक्खन जो है मैं निकाल लूँगी। इसे आप स्ट्रेनर की मदद से भी कर सकते हैं, लेकिन हाथ जो है आपको पता है कि कुदरत का वो अनमोल तोहफ़ा है कि इनसे इंसान हर काम आसानी से कर लेता है। बहुत ज़्यादा बर्तन ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखें मैंने हाथ से अच्छे तरीके से निकाल लिया है। ये देखें माशाल्लाह से देखें कितना क्रीमी, कितना अच्छा। एक भी इसके अंदर जो है वो एक्स्ट्रा एक्सेस नहीं रहेगा। जितना भी है हमारा जो मक्खन है वो निकल आएगा और पानी नीचे हो जाएगा। 2-3 बार में मैंने ये सारा मक्खन जो है माशाल्लाह निकाल लिया है। और देखिए जितनी बलाई थी उतना ही मक्खन निकला है और इसमें से उतना ही देसी घी निकलेगा, कुछ भी वेस्ट हो जाने वाला नहीं है गाइस। आपने इसको उठाना है और इससे सिंपली अब इसके अंदर अगर पानी वगैरह आपको थोड़ा सा लग रहा है जो है उससे हल्का सा आप हाथ की मदद से मक्खन को साइड पे करके उससे पानी को है वो जो निकाल लें आप। ये देखें अब मैंने चूल्हा जला दिया है और इसके ऊपर मैंने ये जो है मक्खन अपना रख दिया है और इसको हम हाई फ्लेम कर देंगे। इस सिचुएशन में जब हमारे पास इस हालत में है तो हमने इसका जो है फ्लेम वो हाई कर देना है और इसको हमने ये देखें मेल्ट होने देना है लाइक दिस। ये देखें मेल्ट होना शुरू हो गया जैसे ही हमने ऊपर फ्लेम हाई किया है तो ये हमारा जो मक्खन है ये मेल्ट होना शुरू हो गया। ये देखें गाइस, जब इस कंडीशन में हमारे पास मक्खन आ जाए, ये देखें बिल्कुल मेल्ट हो जाए, तो हमने इसका जो फ्लेम है वो मीडियम कर देना है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम करेंगे तो ये जैसे दूध उबल जाता है ना, ये भी उबल के बाहर आ जाएगा। आपने इसको मीडियम फ्लेम पर आप इसे कुक करना है। पास खड़े हो जाएं, चम्मच हिलाते जाएं ताकि ये बिल्कुल बाहर ना आए। तो स्टार्ट में थोड़ा सा ये बॉइल्ड होगा तो इसको आपने बिल्कुल हाई फ्लेम नहीं करना, मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से आपने पकाते जाना है और चम्मच हिलाते जाना है। ये देखें गाइस ऊपर आ रहा है ना, इस तरह से आता है ये ऊपर। 5 to 10 मिनट्स के बाद आप ये देखें ये देखें घी हमारा ऊपर आना शुरू हो गया है। माशाल्लाह घी जो है वो हमारा ऊपर आना शुरू हो गया है। गाइस इस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से आप जो घी है वो निकाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की, बहुत ज़्यादा इसको शेक करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आप ग्राइंडर जार में इसे रखेंगे और 15 मिनट्स के अंदर आपका जो घी है वो बन के तैयार हो जाएगा। ये देखें मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकाते जाएंगे। लेकिन आपने व्यूअर्स इस बात का बहुत ख्याल रखना है कि इसे आपने बिल्कुल हाई फ्लेम पर नहीं कुक करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम करने की वजह से जो घी है उसका कलर ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा और उसके जायके में भी फ़र्क
آئے گا اور تھوڑا سا وہ کڑوا فیل ہوگا۔ یہ دیکھیں گائز یلوئش سا ہمارا یہ جو جتنا بھی ہے آئل یہ اوپر آ چکا ہے۔ اس کے اندر جو ایکسٹرا چیز ہوگی نا وہ ساری نیچے بیٹھ جائے گی، وہ ہمارے کسی کام کی نہیں ہے۔ اس کو ہم سٹینر کی مدد سے سٹین کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ایک صاف ستھرا میں نے سٹینر لیا جس میں پانی نہیں ہے بالکل بھی، ایک پین لیا ہے، بالکل اس کے اندر پانی نہیں ہے، خشک ہے بالکل، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم اس کے اوپر رکھیں گے اور اس کے بعد ہم جو گھی ہے وہ اس کو اس کے اندر سے سٹین کر لیں گے بالکل۔ اور جو ہمارا جو یہ دیکھیں یہ ہمارا گھی اوپر آ چکا ہے، اس کو مزید بنانے کی پکانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ اور زیادہ براؤن ہو جائے گا، پھر اس کے جو کلر ہے اور اس کا جو ذائقہ ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں اب ہم نے سارا جو سٹین کر لیا، یہ دیکھیں اچھے سے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں سارا جو ہے ہمارا جو ایکسٹرا اس کے اندر تھا جس میں سے اب اور گھی نہیں نکل سکتا، ایکسیس اوپر رہ گیا ہے اور جو اس کے اندر سے جو گھی ہے وہ ہمارا نیچے آ گیا ہے۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں واو ماشاءاللہ، یہ دیکھیں بالکل پیور، جتنا ہمارے پاس مکھن تھا اتنا ہی ہمارے پاس گھی جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو چکا ہے، کچھ بھی ویسٹ نہیں ہوا ہے اور اس میں سے کوئی اسمیل نہیں آ رہی ہے اور کوئی اس میں سے ایکسٹرا جو ہے وہ ہمارے پاس چیز جو ہے وہ ضائع نہیں ہوئی ہے۔ ایک اور ٹپ یہاں پہ میں آپ کو دیتی جاؤں، اگر آپ کی جو بلائی ہے کچھ دنوں کی زیادہ نیچے والے فریزر میں رہ گئی ہے اور اس میں سے اسمیل آنے لگی اور آپ اسے پھینکیے مت، آپ اس کا اسی سیم پروسیجر سے گھی نکال لیں، لیکن جب گھی بن رہا ہوتا ہے نا تو آپ اس میں نا ایک چھوٹی الائچی ڈال دیں جب وہ پک رہا ہوتا ہے، تو یقین جانیے اس میں سے کوئی اسمیل نہیں آئے گی۔ جن لوگوں کو دیسی گھی میں سے اسمیل آتی ہے وہ بالکل نہیں آئے گی اور آپ کا پیور دیسی گھی جو ہے وہ بن کے آپ کو ملے گا۔ یہ دیکھیں جو ایکسٹرا تھا ہم نے اس کے اندر بھی گھی ہے، اس کو تھوڑا سا چولہے کے اوپر رکھ لینا ہے، اسے ایک دفعہ تھوڑا سا گرم کریں گے، پھر اس کو اس طرح سے سٹینر کے اوپر سے دبا کے اس کے اندر جتنا بھی گھی ہوگا وہ ہم نکال لیں گے۔ یہ دیکھیں گائز ہم نے نکال لیا ہے سارا گھی اور یہ جو ایکسٹرا چیز ہے یہ ہم اس کو پھینک دیں گے، یہ ویسٹ ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کئی لوگ تو اسے یوز بھی کر لیتے ہیں، اس کا وہ ایک الگ بات ہے، اس کی ایک الگ ریسپی ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ بہرحال اس کو ہم ویسٹ کر دیں گے اور یہ جو ہمارے پاس دیسی گھی ہے اسے روم ٹمپریچر کے اوپر ہم ٹھنڈا ہونے دیں گے اور جب یہ تھوڑا سا وارم ہو جائے گا، زیادہ مطلب بہت زیادہ اس کے اندر وہ نہیں ہوگا، گرم نہیں ہوگا، تو ایک ایئر ٹائٹ کنٹینر جو ہے وہ ہم نے یہ لے لینا ہے۔ آلریڈی ہمارے پاس اس کے اندر جو گھی ہے ہمارے پاس پہلے جو ہے ہم نے اس میں ہی کلیکٹ کیا ہوا تھا، اسی کے اندر ہم اسے ایڈ کر کے فریزر میں فریز کر لیں گے۔ یہ دیکھیں اس کو میں کھولوں گی، اسے اب یہ روم ٹمپریچر پہ آ چکا ہے بالکل، تو میں اس کو سٹین آلریڈی میں نے اس کو کیا ہوا ہے، تو میں اس کنٹینر کے اندر اسے یہ دیکھیں کلیکٹ کر لوں گی۔ ایز یو کین سی یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر یہ سارا جو گھی ہے وہ کلیکٹ کر لیا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جتنا ہمارے پاس مکھن تھا اتنا ہی ہمارے پاس گھی آیا ہے اور یہ دیکھیں بہت ہی آسان، بہت ہی یونیک، بہت ہی بہترین طریقہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ ویورز اگر آپ کو میری یہ جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہے تو مجھے لائک کریں، مجھے فالو کریں، کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ دیں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو اور میری مزید اچھی ویڈیو کا انتظار کریں اور ان کو واچ کریں۔ میں اسی طرح سے آپ کے لیے ڈیفرنٹ اور سمپل ریسپی لے کے آتی رہوں گی۔ اللہ حافظ۔